बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनह। सिंपलियों से हमारे किराम सादात इज़ाम ख़िदमत, तमाम मोमिन व मोमिनात ख़िदमत, मुस्तक़ीदीन इज़ाम ख़िदमत, ज़हराए ख़िदमत, जिसने सादिक़ीन मुनासिबल्लाह हदिया तबलीग नज़रत इंशाअल्लाह बिल्कुल मुख्तसर इजाज़त जो बाग असम कुरान में तदरीस हवाले हा दो वाले ख़ुतबो हम खां जो कि मुख्तसर जा रहा पैगम्बर अकरमी सीरत को अनवान मौजू करार कांस करब जी तनारज में कामयाब म्यूमी आया म्यू कामयाब चीज़ से वो इंटरवेंट को आया सु कामयाब हुआ चल मारे चीज़ आप उस इंटरवेंट को पैगम्बर अकरमी सीरती पैगम्बर अकरमी सी बेस पैपी ये दुनिया लिहा बेसे शक पैपी बेसे तने शक पैपी नमूने खई नमूना जी या पहलू जी अमर जी ये खत्म आरज़ में समाज का सन मोहम्मद नारी मोहम्मद अगर चिन्हता कुरान करीम ऐसे मुतालिआता नारे पूरा कुरान मजीद पैगम्बर अकरमी कासिदा कसल में मता मतमत सुभान अल्लाह मता कुरान ला मुतालिआता नारे पूरा पैगम्बर अकरमी चंद पहलू में जब खैक में साल खैक में बल्कि पैगम्बर को दुनिया न शख्स न और दुनिया यह कदम या भी जब न करे दी दुनिया ला यजू ज़र भी थोड़ी मन को मता मुतालिआता हमारे पैगम्बर अकरम सीररी मता ला हर पहलो हर कदम हर कड़ा पैगम्बर अकरमी नती कामयाबी भरी आरज़ से हो तो हर पहलो सीरत होमद हर सीरो मतला सीरत को मतला उसवे हसनत होमद पैगम्बर अकरमी नकीमा कम इल्म कम फहम की चिआरगा की पैगम्बर अकरमी सीरत इतालत हम चुका पैगम्बर अकरमी उसवे इतालत हम चुका बस यो आरज़ बिन पैगम्बर अकरमी जिंदगी नगासी पहलो जी नासी मुतालिआता से खुरो से दे ngatan कामयाब हुआ चलन नारे ngatan diri बालन ngatan कामयाब हुआ चलन नारे दी चीज जी हा अमल लो खुदावंद आलमीन सी diri दी जब पे बरकत इंशाअल्लाह खुदावंद आलमीन सी ngatan कामयाबी सुभान अल्लाह पैगम्बर अकरमी हल्लस बताला उसवा हसनैन कुरान बबन के दुहर ऐलान बोली नी पैगम्बर को नी रसूली हर कदम हर लब हरकत मिन बिसिस को किती भरी उसवे हसनैन जरे कसर नुस सुभान अल्लाह सबसे पहले बताने चले बोस कामयाब दल मौला कितने शख्स को या की मौजू सबसे पहले मौजू सुभान अल्लाह ऐवान ngatan de चिपोला छेसरी de चिपोला खुदा मनाए वरी नी करो खुसूसी में मुतलक चाहे मुसलमान तो चाहे मुसलमान के हक खुदावंद आलमीन ने यान सुने छसु यो खुदावंद आलमीन के अलावा यान से खुदा करार तंगन दुनिया रे हयो आया ngata नसी de सुची पोलाया ngati रब बनाए योरी ngata खुदा बनाए योरी आया de खुदा बोला दे रब बोला ngata नसी दी 24 घंटे का चांस वक्त मिले जो मैंने खुदावंद आलमीन मसीना अताला खुदावंद आलमीन ला दी बंदों में ना वक्त गोस पर पिछिशी मैं नकला कुल शेन कदीरिन कुल भयकुन मालिकिन दोला वक्त ची गोस पर पिचान मैं अगर गोसे ना बताना गोसे और नतान सीधा खालिक बोलाया दे कुल भयकुन मालिकिन मयपी द खुदा बोला दर बोला नतान से रब से सरी खुदा से सरी दोला चांस वक्त मिले सुभान अल्लाह खुदावंद आलमीन सी पूरा 24 घंटा मतालस कर चले दुआर
ले बंदा नी तरफ नोंगी कि कसर लूज kita ngina tol sananga kita lamin maya bin Quran ayat और hadis कुलिमत कुंजली में जाज बना ज्यादा तवील हुए दो घर भी से कुरान सुबह अगर ची दो तर्जुमा तर्जुमे इत्तिफाकी लेकिन बंदा ngasih kita ले चाहे वक्त में नारे आया kita ngala चांस वक्त में नहीं हो दे खुदा वक्त सूसी खुदावंद आलमीन लमीन नारे दे बंदो कामयाब तरीन बंदा है दियो मताना सी सीरत मुस्तफा इसपा सीरत रसूल इसपा आया सीरत मुस्तफा इंची इसपा ज़रूर पैगंबर अकरम इंसी दे सखत खुदावंद आलमीन दा वक्त means खुदावंद आलमीन इसी का साजूस कुमिल लैला इला कलीला वक्त means अगर वक्त मिलन नारे di min per pi Japonina di 24 घंटों चिल्ती आसी ये रब खुदा वक्त में समाज के सल मोहम्मद इन पर पैगंबर अकरमी जिंदगी पहलू चिक सीरत चिक निसिरत से सीरत को चीन पहलू चीन जब बना रहे आया माता सिंह नदी नाम वाला चांस वक्त मिले अहल अयाल कुल्ला चांस वक्त मिले हर इंसान बाहर दोस्त अहबाब म्यूं इंशाल्लाह लेला यामत होगी लेला को कशा को लेला हमेशा 24 घंटा लाखी चीज भी खुद खान को हमेशा 24 घंटा अस्तगफिरुल्लाह खान हमेशा को मस्जिद को पहला सबसे को तुम खान हमेशा नमाज तहज्जुद को बयान खुम्स गामला तनी मिन खान ज़कात को गामला तनी मिन खान चंदा को गामला तनी मिन खान बाहर क्यों लेवल को तस्नारे अवामुन नास को नारे ज़रबा कुल पर यहमद ये को शु अल्लाह ये को बस यहमद यासू थोमत जो ज़रबा लेकिन असल चीज को म्यूं मुझे यहमद थोमत जब तो यहमद में मैं इतना पहलू की शायद नहीं भी ये पहलू जो कौन है आया पैगंबर है कुछ जिंदगी जियो पा जुबान लो भी गामा सिखो वाह वाह क्या गामा सिखो अल्लाह जुज़रबा लेकिन को कोई नाम तो बना ले ना इसको जो पाने का वो फुबो मज़रबा बाबा उज़रबा बल बिल्कुल जुजुटा जो का बाबा उज़रबा लेकिन ये नुको इज्तिमाई वाना है कोला वाह वाह का सुभान अल्लाह का आखिरी चीज को पैगंबर अकरम सीधा निकालना है जो मैं भी उस सामने वाह वाह से वाले पर को वाह वाह तो इनको खुद नाम ना वाह वाह से सुभान अल्लाह बाहर वाह वाह से वाह वाह में नाम ना वाह वाह से बस खुद नाम उमर यम बोल बिस्मिल्लाह शागों ने भी जगह भी थोड़ा बाहर तो मन को वाह वाह से वाह पैगंबर अकरम सीरत को जुमेन की बाहर वाह वाह से वाह ना जो वाह वाह से वाह बस वाह वाह जुमेन ऐसी मज़ा फिक्र ऐसी रसूल से ज़रबा को जो पैगंबर अकरम सीरत में उसन दाफ़ा अल्लाह ना हता से जो पैगंबर सीरत में पैगंबर सीरत को दोइन कि दुर्गा को जिसको बस अहम मिज़र कोई जिसको वाक़या सोचने ना अहम मिज़र कोई अगर जैसे नासान इज्तिमाई मिज़र कोई पैगंबर सीरत को दो में कि यहाँ चीज़ खिलाफ ना रहता है बिल को यहाँ चीज़ खिलाफ ना रहता है मन ना सुना रहता है तेरे बिल को जो पैगंबर सीरत में पैगंबर सीरत को दुश्मन ना सुना रहता है बिल को जो पैगंबर सीरत पैगंबर अकरमी जिंदगी नो पैगंबर खास जिंदगी दुनिया में नगद गलबना पैगंबर अकरमी सी हुए नारे ने मुबारक को तत मगल सोची हुए तशरीह जनाजी हुए नमाज जनाजो पैगंबर खान तास खान सी कबरी फास हुए तो तू सता भी बाल्ला पैगंबर का पे दों को चुनती तगायुर सों परेशानी हालात को फिर में
میوتریس پیغمبر کا پوسی کسال میوتلی میو خیلی دعا بس میوسی عرض بیس یا رسول الله یا مسیح به نماز جنازه تاسید یا مسیح قومی تاسید یا مسیح بساط وقت بخشی یا مسیح بس خیلی جنازینو اور دولت حرکو کسال میوستون کامیون دست لحوی با نعم سيجو بسم الله كوميون دست لحوی با لیکن کو پوری نام و علوم دست لحوی با مفر خداوند العالمین سے پہلے اشارے قبول الله اکبر و پیغمبر کا بصیرت کو چیز دا پورا دنیا مخالف ہو پیغمبر اکرم سے قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون من علیہ لیکن پیغمبر کا بصیرت کو پیغمبر کا بولا نام نارو چی مسکل بد اللہ امت اللہ زوجہ مبارکہ پوسی پوری پوسی پوسی لیکن حبیب یا اللہ پورا دنیا مخالف ہو نچیو ناسی کلمہ ذرا قربت اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سبحان اللہ صلوات قسم محمد علیہ محمد اللہم صلی علی محمد نصف پہلو تیسرا پہلو کہ تیسرا سیرت ذریعہ تیسرا پہلو سے پیغمبر اکرمی آیا کامیاب انسان چی کسی ہوئی سب سے پہلے چیز سو پوری خدا طلب کے نعمہ کامیاب انسانی علامت خدا انسو نصر سے کامیاب انسان کو پوری پھوٹوں کا ٹرمین نصر سے کامیاب ترین انسان کو دو انسو وصول نصر سے کامیاب ترین انسان کو چی نظر بنا رہے آیا کو پوری دشمن کو نظر سے چینے چیک دوان دوست تمہاری آنکھوں بھی حاضر آیا دشمن نے یمبو کو رویہ پچھو دشمن نے یمبو چی لیا آگوش پید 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 یوہن امترین سیرت مصطفیٰ کو کہ پیغمبر اکرم دوستا دوست قالا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ زرکھن کنتا زرکھن آیا دشمن کن ندرہ سے چی رویہ دا پیغمبر اکرمی یوں مختصر من چاہم طویل با پیغمبر اکرم فتح مکی با اللہ پیغمبر بھا کولا تھو می عیام چی باق چی چیز ہے تو پیغمبر بھا کورسی کسل یوں کچھا چیزی اپن ضربسوں یوں یانا حسن عزیت تنسد با دو بھری چیزی اپن پیغمبر بھا کورسی کسل یوں انتم الطلقا اگر چی پیغمبر بھا کورسی یوں عزت مین با پیغمبر بھا کورسی کسل یوں نا کتن عذاب یا سبحان اللہ کیا بات ہے آخری نقطہ انسان کامیاب انسانی یا کامیاب و افسر نارے چی آگوز بھی ضرب نارے پیغمبر اکرمی سیرت و نصیرت کی کہ انسان کامیاب و افسر نارے سوسے زندگی تک محدود مدو زندگی تا یحمل از بینیور بری اومی زندگی بھری خوزی پہنے جمع بینیور بین بینے جمع بینیور پوری زندگی بھری اولاد بیویور پوری بھری مال جمع بینیور پوری بھری دوست بینیور پوری بھری میرا سلام کلام بیور پوری بھری یعنی زندگی تک محدود جو زندگی بالا چند میں اگر کامیاب واصل بنارے کامیاب انسانی علامت بدوین کو پوری زندگی تک محدود مدوگ زندگی بالا او ملت بولا سنکوزی دی دنیا یا چیشی یحمد چیشی بیسسو یا یحمد چیشی پرسسو دے انسان بولا دے کامیاب ترین انسان زرد کامیاب انسان زرد نقل پیغمبر اکرمی سیر اللہ تنرے پیغمبر اکرمی سیر اللہ تنرے مطالعہ تنرے جو مطالعہ احسن طریقی اپتد پیغمبر کا پہ آخری لمحات میں چکا سالوز پیغمبر کا پوسی جو پسند اللہ کلی امت اللہ کلی با اللہ امی بھی امت اللہ مختلف چیز کن ہاں سے سوچتا ہاں سے پاما ہتار دی چیز کن یا دی چیز کن یا دی چیز کن یا ہتار عمل کرنا رہے کہ دی زندگی یحموائد کہ دی آخرت سال یحموائد پسے بارہا کلی پورا زندگی پیغمبر اکرمی سی کسل بیوشاس لیکن پیغمبر اکرمی سی پوری دنیا لا اور تا قیامت تک امی بھی میولا خوی زندگی
जिंदगी से हुआ फिर जिंदगी जब भी जिंदगी से कामयाब हुआ आखिर अल्लाह को कामयाब हुआ चुपाला दले अजीब व गरीब दले यहमद जुमले का सरन्यूज दले मुतिक जी पैगंबर हमसी का सरन्यूज इन्नी तारिकुम फीकुम अस्सगलैन किताब अल्लाह व इन्नती अहली बैती मा इन तमस्सकुम लन तुसिल्लु बअदी अबदा मैं मुमकिन है कि जिंदगी कामयाब या चलनारे किताब चीज इंग्लिशला चले तो हमेशा जब चीज को चीज जमानारे सबसे पहले कुरान खुदावंद आलमीन ने भाव से तासीर भी कुरान